अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा प्रोग्राम 9 मई के केस के मुतालिक है जिसकी कार्रवाई शुरू हो चुकी है जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ मिलिट्री कोर्ट में। इस प्रोग्राम में हम दो बड़े सवालात को एड्रेस करेंगे। नंबर एक और सबसे अहम सवाल, 9 मई का मास्टरमाइंड या सरगना दरअसल कौन है? और नंबर दो, क्या इमरान खान साहब जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ सुल्तानी गवाह बनेंगे या जनरल फैज़ इमरान खान के ख़िलाफ़ सुल्तानी गवाह बनेंगे, या दोनों ही सूरतों में ऐसा नहीं होगा? इस प्रोग्राम में पहले मैं कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ पेश करके आपके साथ एक तफसीली तज्ज़िया शेयर करूँगी। इस प्रोग्राम में मेरे साथ रहिए। तज्ज़िये पे जाने से पहले कुछ ज़मीनी हक़ाइक़। नंबर एक, 9 मई का वाक़या एक ऑर्केस्ट्रेटेड इवेंट था। एक ही वक्त में बड़े तरीक़े से तमाम तनसीबात पर हमला करना, और ये भी देखा गया कि कोर कमांडर हाउस लाहौर के जिना हाउस पर उस वक्त सिक्योरिटी ना होने के बराबर थी। वहाँ पर जो चेक पोस्ट दो कैंट से होते हुए उस सड़क से आती हैं, उधर कोई रुकावट उनके जाने में ना डाली गई। अगर किसी का उस रोड पे जाने का इत्तेफाक हुआ हो जहाँ पे जिना हाउस है, तो आपको मालूम होगा कि वहाँ से एक आम गाड़ी का गुज़रना महाल है। वो आपको गुज़रने नहीं देते। वहाँ पे और रेजिडेंसेस भी हैं अगर आप दूसरी साइड से आएँ तो वो पूरी तफसील ली जाती है कि आप कौन हैं, आप अपना आईडी कार्ड दिखाएं, आप किसको मिलने जा रहे हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि इतने सारे लोग, एक हजूम, ट्रक, गाड़ियाँ पीटीआई के झंडे लहराते, हंगामा करते, और वो जिना हाउस में पहुँचे भी, वहाँ आग भी लगाई, वहाँ तबाह बर्बाद की हर चीज़, और ये वाक़या पेश आया। नंबर दो, जिस तरीक़े से इस तमाम मामले को ऑर्गेनाइज़ किया गया, मेरे हिसाब में ये कोई ऐसा शख्स है जिसकी इतनी स्टैंडिंग थी, इतनी हैसियत थी कि वो सिक्योरिटी के इन इंटरनल मामलात को हैंडल करे। ये काम तो एक सिविलियन का नहीं था। तीन, दूसरी जानिब जो लोग उन जगहों पे मौजूद थे 9 मई को, वो पीटीआई के अरकान थे। एक मिसाल ले लीजिए, कोर कमांडर हाउस लाहौर, ये हमला, जलाना, हंगामा करना, हमने वीडियोस देखी कि डॉक्टर यास्मीन राशिद ट्रक की छत पे बैठ के जलसे को लीड कर रही थी। इसके अलावा एक वीडियो क्लिप में इनका बयान है, अभी भी नेट पे मौजूद है, कि हम जिना हाउस हमला करने जा रहे हैं। और तीसरे, एक रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद के फ़ोन से उस दौरान 41 कॉलें पीटीआई के लीडरान को की गई थी, मुख्तलिफ लेवल्स के। और हम भूल नहीं सकते इमरान खान साहब के भांजे हसन खान नियाज़ी को, जिनकी वीडियो और तस्वीर न सिर्फ बाद में एक ट्रक पे बल्कि जिना हाउस में भी जनरल साहब की पतलून को हवा में घुमाते हुए थी, और ट्रक पे वो कह रहे थे कि अरे इनकी कमर का साइज़ 50 नंबर है। अब आइए तज्ज़िये की जानिब। फ़ौज के अंदर एक तबका था, शायद उसमें से कुछ लोग अब भी हों, जो सोचते हों कि ये हो जाता तो बेहतर था, लेकिन जो फैज़ हमीद को सीओएस बनाना चाहते थे। 76 लॉन्ग कोर्स के 4 जनरल्स बरमला ये बात करते थे कि या तो हम चारों में से कोई सीओएस बनेगा, हम किसी पांचवें को तो बनने नहीं देंगे। जनरल फैज़ की तो ख्वाहिश थी कि वो बने, और इमरान खान साहब की और उनके दरमियान जो इक्वेशन थी वो किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। उसके तमाम हक़ाइक़ और शवाहिद रोज़े बिल्कुल साफ साफ आया हैं। इमरान खान साहब बेहद पॉपुलर थे और आज भी हैं, लिहाजा इनकी मकबूलियत को इस्तेमाल किया गया।
اور حکومت کو بے انتہا برا بھلا کہا گیا. بڑی محنت سے ایک سوشل میڈیا کیمپین آرکیسٹریٹ کی گئی جس کے تحت حکومت کو بہت برا بھلا کہا گیا، خصوصاً ٹارگٹ عاصم منیر، جنرل عاصم منیر ہوا کرتے تھے. اب وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ آپ ہانڈی کو چولہے پہ رکھیں تو اس میں ابالا آنے میں ٹائم لگتا ہے، تو اس کو ابالے پہ لایا جا رہا تھا کہ جب یہ ابلنے کے قریب ہو اس وقت ہم جو ہے وہ ایسا عمل کریں کہ عام عوام اشتعال میں نکل پڑے بس. اور اس میں جو ہر طرف ایک ہنگامہ اور ایک کو لائک سچویشن جو ہے وہ کریٹ ہو جائے. پچھلے ہفتے میں نے مبشر بخاری صاحب سے اس ضمن میں بات کی تو انہوں نے اسی بات کا جو جواب دیا، آئیے اس کا ایک چھوٹا سا پارٹ ہم پہلے سن لیں. کہ پلان یہی تھا کہ فیض صاحب آرمی چیف بنیں گے، اس کے بعد یہ لیجسلیشن کریں گے، الیکشن ہوگا، دوبارہ عمران خان صاحب آئیں گے، لیجسلیشن کریں گے، اور لیجسلیشن کے نتیجے میں جو مدت ملازمت ہے سی جے کی، چیف جسٹس کی، وہ بڑھا دی جائے گی، جس کے نتیجے میں 2035 تک سپریم کورٹ میں وہی ججز آئیں گے جو ان کے خام خیال ہیں چیف جسٹس کے طور پہ. پھر عمران خان صاحب بھی 2035 تک آرام سے حکومت کریں گے. مین وائل جو آرمی چیف ہوگا اسے ایکسٹینشن دے دی جائے گی. یہ فارمولہ تو اس وقت ہی ہو گیا تھا، اور اس فارمولے کی بنیاد پہ پھر اپوزیشن ایکٹیو ہوئی اور انہوں نے وہ نو کانفیڈنس والا جو ہتھیار تھا وہ استعمال کیا. اس وقت تک جو رفٹ تھی باجوہ عمران کی، اس رفٹ کا فائدہ اس نو کانفیڈنس میں ہوا. اگر میں مبشر بخاری صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں تو یہ کہنا چاہوں گی کہ جنرل فیض اچھے سے جانتے تھے کہ فوج عوام پہ حملہ نہیں کرے گی. 9 مئی کو بھی ہم نے یہ دیکھا، جب فوج عوام پہ گولی کھولے تو وہاں تو بات ختم ہو جاتی ہے. وہ نہیں کرنا تھا اور یہ جنرل فیض جانتے تھے. لیکن سوچا یہ گیا تھا جب اتنے عرصے کی سسٹینڈ پلاننگ، سوشل میڈیا کیمپین، ایک ڈائریکٹ ٹارگیٹنگ اگینسٹ دا آرمی اینڈ جنرل عاصم منیر یہ چلتی رہے گی، تو جب یہ لوگ نکلیں گے تو عام عوام بھی بھاگ پڑے گی. اس کے علاوہ سرونگ تو نہیں نکلنے تھے لوگ فوج کے، مگر بہت بڑی تعداد ریٹائرڈ فوجی کے ہیں. وہ زیادہ نہ نکلتے کیونکہ ظاہر ہے سب کو اپنی پینشن بھی تو عزیز ہوتی ہے، جو آپ کو مراحت ملی ہیں وہ بھی عزیز ہوتی ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ تعداد ان میں سے نکل آئے گی. اب جو بہت امپورٹنٹ ہے، جو بڑا میں سنتی رہی ہوں کہ جی دونوں میں سے ماسٹر مائنڈ کون ہے، حقیقت یہ ہے فائدہ دونوں فیض حمید اور عمران خان صاحب کو تھا. اگر یہ کو لائک سچویشن بن جاتی تو، جو شکر ہے کہ نہیں بنی، ورنہ پتہ نہیں کتنی جانوں کا نقصان ہوتا اور کتنا ملکی املاک تباہ ہوتی. ایک کا ٹارگٹ تھا پی ایم بننا، دوسرے کا ٹارگٹ تھا سی او ایس بننا. تو ایک کا کام تھا سیکیورٹی ہینڈل کرنا، ایک کا کام تھا پبلک اوپینین فارمیشن اینڈ اینٹائی اسٹیبلشمنٹ، اینٹائی گورنمنٹ. سوشل میڈیا کیمپین کو اتنا زہر آلود کر دینا ان کے خلاف کہ لوگ بس جو کہا جا رہا ہے اسی کو سمجھیں اور عمل کرنے پہ مجبور ہو جائیں. اب ہم آتے ہیں سلطانی گواہ پہ. یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے اور میرا تجزیہ اس معاملے کو لے کے بہت کلیئر ہے، مجھے ایک لمحے کا بھی شک نہیں ہے. اس لیے کیونکہ میں اپنی فوج کو جانتی ہوں، مجھے پتا ہے کہ انٹرنلی وہ کس چیز کو معاف کریں گے، کس چیز کو معاف نہیں کریں گے. تو بھائیوں اور بہنوں، جنرل فیض کو معاف نہیں کریں گے. اس کی وجہ میں بتا دوں، فوج کا انٹرنل ڈسپلن اگر آپ خراب کریں اور ایک ڈائریکٹ ٹیک اوور میں ڈائریکٹلی یا
इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हों, तो वो एक अटेम्प्टेड कू है, क्योंकि कू की शक्लें बड़ी हैं। तो जनरल फैज़ को तो माफ़ी बिल्कुल नहीं दी जाएगी और ना वो सुल्तानी गवाह बन सकते हैं। उनको तो सज़ा होगी और पूरी पूरी और पक्की पक्की होगी। ये मेरी अपनी राय है, आप इख्तिलाफ रख सकते हैं। दूसरी तरफ अगर हम इमरान खान साहब की तरफ आएं, अब दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, उनको सुल्तानी गवाह बनाया जा सकता है। अब ये एक पहलू है जो लोग बात नहीं कर रहे। क्यों? इमरान साहब जो हैं वो सोशली उनका फ़ायदा था, कितना क्या हिस्सा था वो तो वक्त के साथ जब केस आगे जाएगा और बहुत कुछ बातें जो अभी ढकी छुपी हैं वो सामने आएंगी तो हमें ज़्यादा बेहतर पता चलेगा। लेकिन मेरा अपना तज्जिया ये है, अगर इमरान साहब पत्ते सही खेलते, ये कांस्टेंट कॉन्फ्रंटेशन पे ना आए, जो इनको ये बात समझ नहीं आ रही, तो इनके लिए अभी भी एक छोटी सही मगर खिड़की है कि इनको सुल्तानी गवाह बनाया जा सकता है। हो सकता है सज़ा तब भी हो, मुकम्मल माफ़ी तो शायद ना मिले, या दूसरे केसों में इतनी लंबी मिले, इधर माफ़ी मिल जाए, लेकिन इनका ऑप्शन छोटा सा बनता है, फैज़ साहब का नहीं बनता। लेकिन जिस तरीक़े से अपनी सियासत, बल्कि कहें गैर सियासी रवैये को लेकर इमरान खान साहब चल रहे हैं, उस सूरत में अगर यही हालात चले तो दोनों को बराबर की सज़ा होगी। नाज़रीन कराम, इस तज्ज़िये के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। प्रोग्राम पसंद आया हो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना बिल्कुल मत भूलें। अगले प्रोग्राम तक